अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ जिसके ऊपर हम फोकस करना चाहेंगे वो है कि हम जो अपना फ्रीलांसिंग पे हम कुछ कर लें। बहुत सारी वेबसाइट्स दुनिया में ऐसी बन चुकी हैं जो कि आपको फ्रीलांसिंग पे लेके जाती हैं। अच्छा, आज हम देखेंगे कि हम सबसे पहले तो ऐसी वेबसाइट जो कि हमारी अपनी वर्चुअल यूनिवर्सिटी के ही सिस्टम में डेवलप हुई हुई है, और वो बहुत सारे ऐसे कोर्सेज़, ये देखिए एग्जीक्यूटेड बाई वर्चुअल यूनिवर्सिटी पाकिस्तान का लोगो लगा हुआ है यहाँ पे। इस वेबसाइट पे ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इसको रन कर रही है। मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड टेलीकॉम दोनों मिलकर ही काम कर रहे हैं। डिजी स्किल्स के नाम से आता है। इनमें कोर्सेज़ कौन कौन से हैं वो यहाँ पे हम क्लिक करके हम देख सकते हैं। तमाम नौजवान जो इस वीडियो को देख रहे हैं और जो मोबाइल भी यूज़ करते हैं और उनके पास अगर कोई कंप्यूटर या लैपटॉप है तो वो देखें घर से भी काम कर सकते हैं। इस वक्त तक बैच 2 डिजी स्किल्स 2.0 में सीट्स अवेलेबल ये बताई जा रही हैं ऑन फर्स्ट कम एंड फर्स्ट सर्व बेसिस पे। तो यहाँ से हम देखते हैं कि कोर्सेज कौन कौन से हैं। ये देखिए फ्रीलांसिंग है, इसमें डिजिटल मार्केटिंग है और वर्चुअल असिस्टेंट की बात भी की जाएगी। क्विक बुक्स जो कि अकाउंटिंग का सॉफ्टवेयर है वो भी सिखाया जा रहा है, और भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं। ये देखें स्टूडेंट्स जो कि इससे फैज़याब हो गए और उनका तल्लक देखें नाम भी लिखे हुए हैं, उनके शहर भी हैं, और वो देखें कि उनकी माशाल्लाह अर्निंग कैसे नज़र आ रही है। ये सारे हमारे अपने सिस्टम से निकल के आगे चले। इन्होंने अपनी स्किल्स को इम्प्रूव किया, ना सिर्फ स्किल्स को इम्प्रूव किया बल्कि अब माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ना सिर्फ अपने फैमिली के लिए, अपने लिए और अपने सबसे इम्पॉर्टेंट हमारे अपने वतन पाकिस्तान के लिए ये बहुत अच्छा काम करके डॉलर्स को अर्न कर रहे हैं। तो आप सबको भी मोटिवेशन दी जाती है कि आप लोग भी इस तरफ आइए, और सबसे पहले हमें साइन अप करना पड़ेगा। यहाँ पे साइन अप से मुराद है कि आपका पहला नाम किस तरह चलता है, प्लीज़ एंटर योर फर्स्ट नेम एंड लास्ट नेम, यानी नाम के कोई ना कोई दो हिस्से ज़रूर होते हैं। पहला नाम यहाँ पे हम लिख देंगे, सेकंड नाम यहाँ पे लिखेंगे, और याद रखिएगा कि जो नाम यहाँ पे लिखा जाए वही नाम आपकी मैट्रिक की सनद में जिस तरह उसके स्पेलिंग्स हैं उसी तरह इसको तरतीब दिया जाए। ईमेल वो वाली लिखें जो कि आपके पास मोबाइल पे खुली हुई है, बेहतर है कि पहले उसको नोट डाउन कर लें, और पासवर्ड जो है उसको आपने लिखना है अच्छी तरह। ये देख लें, इसको अंडरस्टैंड करें। 7 to 16 कैरेक्टर्स, स्टार्ट विद अल्फ़ाबेट्स, देन नंबर्स और स्पेशल कैरेक्टर्स लाइक दिस। इन्होंने पूरी नीचे उन्होंने हिंट वगैरह दिया हुआ। आप ऑलरेडी अगर यूज़र्स अपना रजिस्ट्रेशन कर चुके हों तो साइन इन करके आगे चल सकते हैं। इसमें जो कोर्सेज़ हैं ज़ाहिर है वो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेसिस पे ही मिलते हैं आपको, और इनको करके आप अपनी स्किल्स को इम्प्रूव कर सकते हैं। जिनमें ये देखें वर्डप्रेस भी है, ऑटोकैड भी है, एसईओ का सॉफ्टवेयर है, डिजिटल लिटरेसी है, फ्रीलांसिंग है, क्विक बुक्स है, ग्राफिक डिज़ाइनिंग एंड क्रिएटिव राइटिंग। ये वो स्किल्स हैं जिन पे अभी इस वक्त काफ़ी दुनिया जो है वो अपने स्किल्स के साथ आगे आके पूरी दुनिया को वो अपने सर्विसेज को ऑफ़र कर रहे हैं। याद रखिएगा कि जहाँ पे आप थोड़ा सा अपना माइंड का कैनवस को अगर एक्सपेंड करते हैं तो देखिए कि दुनिया जो है ना एक बहुत बड़ा रिसोर्स है जिसको आप टच करने के काबिल हो जाते हैं जब आप इन कोर्सेज़ को कर लेते हैं। ज़ाहिर है कि जब तक स्किल इम्प्रूव ना हो तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, आप आगे जाके शायद परेशान हो सकते हैं। तो बेहतर ये है कि पहले अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करिए, देन जंप इनटू द मार्केट ऑफ फ्रीलांसिंग। Freelancing is a very big word, and big word have a very large number of clients waiting for the best candidate or best service provider जो कि उनकी सर्विसेज को समझ सके और उनके जो उनके डिमांड्स हैं उनको पूरा कर सके। इसमें एक और छोटा सा भी रहनुमाई में देता चलूँ कि थोड़ी सी अपनी इंग्लिश को भी हमें इम्प्रूव करना पड़ेगा, अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को भी इम्प्रूव करना पड़ेगा, या हमें ईमेल भी करनी इंग्लिश में होगी अपने क्लाइंट को जो कि फ़ॉरेन में कहीं बैठा हो सकता है कि वो लोकल क्लाइंट भी हो, और ज़ाहिर है वो इन सोर्सेज पे चलेगा और आगे अपनी ईमेल्स को फॉरवर्ड बैक करेगा। वक्त के भी प्रॉब्लम्स आ सकते हैं क्योंकि वर्किंग आवर्स हमारे पास दिन में 8 से लोग 9 से 5 तक काम करते हैं, लेकिन
عمومی طور پہ جو دنیا باقی ممالک ہیں وہ ہمارے سے ٹائم ڈفرینس رکھتے ہوئے، جس طرح یہاں پہ پاکستان میں ہمارے پاس شام ہوتی ہے تو وہاں پہ صبح ہو جاتی ہے. یہ بھی چیزیں آپ کو مائنڈ میں رکھنی پڑیں گی کہ جو میرا کلائنٹ ہے اس کے ورکنگ آورس کے حساب سے مجھے اپنے کلائنٹ کے ساتھ چلنا ہے. کلائنٹ کے ساتھ چلتے ہوئے ایک چیز بہت ضروری ہے جس کو بتانا بھی اور آپ کو سمجھنا بھی، میں سمجھتا ہوں کہ اس کو انڈرسٹینڈ کر لیجئے گا اچھی طرح، کہ جو فیڈ بیک ہے، جو جسے ہم کہتے ہیں ایکسپیڈائٹنگ اور رپورٹنگ ٹو جو کلائنٹ رائٹ اوے، بالکل اس کو بڑی کلیئرٹی کے ساتھ اپنے پرابلمس کے ساتھ جتنا جتنا کام آپ کرتے چلے جائیے گا اتنا اتنا اس کو بتانا ضروری ہوگا. تو یہ بھی ایک اسکل ہے کہ اپنے کلائنٹ کے ساتھ ہم کتنا فیئر رہتے ہیں اور اس کی ڈیمانڈس کو ہم کس طرح انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. اسی طرح جب آپ کا کلائنٹ آپ سے خوش ہوگا، ظاہر ہے آپ اپنا کام اچھی طرح ڈیلیور کریں گے تو وہ آپ کی ریٹنگ کو بھی مارک کرے گا. یہ اسکلز امپروو کر کے تو پھر آپ ان ویب سائٹس پہ جائیے گا جن میں upwork.com ہے، اس پہ بھی آپ سائن اپ کر سکتے ہیں، اور فری لانسنگ کے لیے fiverr.com بھی ہے. fiverr.com جو ہے ابھی فی الحال تو یہ فری سروسز دے رہا ہے، یعنی یہ بڈ کرنے کے لیے آپ سے کوئی ڈالرز وغیرہ نہیں چارج کرتا، جبکہ یہاں پہ کچھ منیمم چارجز وہ بڈنگ کے لے لیتے ہیں. اچھا، اس کے لیے اکاؤنٹ کا ہونا بھی ضروری ہے. بینک اکاؤنٹ کھولنے کے لیے بھی ابھی فی الوقت کچھ بینکس نے ابھی فیسیلیٹیٹ کرنا شروع کر دیا ہے، جن میں بینک الفلاح بھی ہے جو فری لانسنگ کے لیے ایک اسپیشل اکاؤنٹ دے رہے ہیں، اور اسی طرح حبیب بینک لمیٹڈ کا بھی ابھی ہمیں پتہ چلا ہے کچھ سورسز سے کہ وہ بھی جو اسلامک برانچز ہیں حبیب بینک کی، ان میں بھی فری لانسنگ کی فیسلٹیز انہوں نے دینی شروع کر دی ہیں. تو امید ہے کہ پاکستانی جو نوجوان ہیں، جو کہ ہماری قوم کی بڑی امیدیں ہیں ان کے ساتھ، کہ وہ اپنی اسکلس کو بھی امپروو کریں گے، اپنے ٹائم کو پازیٹیو استعمال کریں گے، اپنے وقت کا اچھا استعمال کرتے ہوئے اپنے جو ان کے گیجٹس ہیں یا ان کی جو بھی فیسیلیٹیشن ہے اس کا استعمال کرتے ہوئے نہ صرف اچھے اسٹوڈنٹس بھی بنیں گے بلکہ اپنے قوم کے لیے، اپنی فیملی کے لیے بھی ایک ارننگ سورس کے طور پہ بھی سامنے آئیں گے. اس کو مختلف طریقے سے بھی سمجھا جاتا ہے کہ ہم ایک انٹرپرائز رن کرنے جا رہے ہیں اور ہم پہ انٹرپرینیور بننے جا رہے ہیں. تو یہ تو بڑی اچھی ایک لائن مل جاتی ہے کہ جب آپ اپنے پروں سے خود پرواز کرتے ہیں، اور جب پرواز کرتے ہیں تو پھر آپ کو سارا جہان نظر آتا ہے. یعنی جب ہم زمین پہ کھڑے ہیں تو ہماری نظر تو محدود ہے، ذرا سا اونچی منزل ہمیں ملتی ہے تھوڑی سی تو ہماری نگاہ جو ہے وہ تھوڑی سی وسیع ہو جاتی ہے. وین وی آر فلائنگ ان دا ایئر، تو سوچئے، تصور میں لائیے کہ آپ کی نگاہ کہاں تک رہے گی، تو آپ کی دسترس کہاں تک ہوگی. اسی طرح جو آپ کی کلائنٹ کی ریچ ہے وہ بھی کافی زیادہ ہو جاتی ہے. نمبر آف کلائنٹ انکریز کرنے سے آپ کا لوڈ بھی انکریز ہوتا ہے. اسی طرح پھر ہمیں ملٹی ٹاسکنگ بھی کرنی پڑتی ہے. یہ بائی دا ٹائم انشاءاللہ آپ جو آگے بڑھیں گے تو اس طرح آپ کی سکلز امپروو ہوں گی، اتنا اتنا حوصلہ آپ کا بڑھے گا، آپ اپنا انٹرسٹ زیادہ اس میں لگائیں گے، اور اس میں ملک و قوم کا بڑا فائدہ ہوگا. امید ہے کہ آپ اس ویڈیو کو دیکھ کے اور اس پہ عمل کریں گے. ڈی جی سکلز ہماری اپنی ویب سائٹ ہے ورچوئل یونیورسٹی پاکستان کی. دیر آر مور سائٹس آلسو، جیسے ای روزگار والے بھی کام کر رہے ہیں اس میں، یس دے آر ڈوئنگ آرٹس آلسو، لیکن جو اسپیسیفکلی ہماری اپنی یونیورسٹی کا پلیٹ فارم ہے، ہم اس سے چاہیں گے ہم اس سے پہلے فیضیاب ہوں. تو امید ہے کہ آپ اس کو فالو کریں گے اور ایک اچھے اسٹوڈنٹ اور ایک اچھے پاکستانی بن کے سامنے آئیں گے، اور اپنے والدین کا، اپنے قوم کا، اپنے ملک کا نام روشن کریں گے. پاکستان زندہ باد.